को प्रायोरिटी भी तो दी है ना, आपने ना एजुकेशन को प्रायोरिटी दी, ना आपने उसके एलिमेंट्स के ऊपर काम किया, सिवाय बिल्डिंग्स और इंफ्रास्ट्रक्चर के हमने क्या किया है एजुकेशन के अंदर? उस्मानी साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं आगे इस बात को थोड़ा सा बढ़ाऊंगा। आप जब नुसरत साहब से पूछते हैं कि आपके पास 4 कैंडिडेट्स आए, आप किसको तरजीह देंगे? देखिए, आप किसी भी ग्रेजुएट से, किसी भी यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट से पूछ लें कि तुम्हारे पास डिग्री के अलावा क्या है, तुम्हें क्या क्या करना आता है। वो जो लफ्ज इस्तेमाल करी थी थोड़ा सा टेक्निकल लफ्ज है जिसको कहते हैं लर्निंग आउटकम्स। मैंने कहा था कि लोग कितना जानते हैं, ये बच्चा कितना जानता है। हमारे ग्रेजुएट को एग्जैक्टली पता ही नहीं होता कि उसको कितना आता है, और उसकी बदकिस्मती सिर्फ क्या है कि जो करिकुलम बनाया गया है उसके अंदर ये कंपोनेंट ही नहीं होता, कंपोनेंट ही नहीं। ये कंपोनेंट देखिए, आप इंटरनेशनली किसी करिकुलम को उठा के देखिए, बेस इस पर रखी जाती है कि एट द एंड ऑफ द डे इस बच्चे को क्या आ जाएगा, यानी क्या क्या इसके अंदर एट्रीब्यूट्स होंगे, खुसूसियात क्या क्या आ जाएंगी। जब नुसरत साहब के पास हो जाएगा तो वो डिग्री इसके पास होगी और उसके पास एक लिस्ट ऑफ एट्रीब्यूट्स होंगे कि इसको ये कॉम्पिटेंसी इसके पास है। बदकिस्मती से इस वक्त पूरे पाकिस्तान में एक मूव तो चल रही है, लेकिन बना हुआ कहीं भी नहीं है। नहीं है तो सब एक बात करना चाह रहा था जी, माजी में जाइए, हम आप जिस जमाने के प्रोडक्ट हैं, स्कूल्स में तो नहीं, कॉलेजेस में यूनियंस होती थी जी जी, और यूनियन की बड़ी हेल्दी एक्टिविटीज होती थी, अगर आपको याद हो, डिबेट्स भी होती थी, इंट्रामेटिक्स भी होती थी, कॉलेज का एक मुजल्ला या एक मैगजीन भी होता था, एक स्टूडेंट उसका चीफ एडिटर भी बनाया जाता था, लड़के लड़कियां मज़ामीन भी लिखते थे। अच्छा, फिर उन्हीं कॉलेजेस में यूनियन के फंड्स होते थे, उसके तहत स्पोर्ट्स होते थे, मुख्तलिफ सोसाइटीज होती थी, ड्रामेटिक सोसाइटी, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज होती थी, क्रिकेट, हॉकी, ये जो भी खेल हो। तो उस जमाने का जो लड़का या लड़की जब आता था कॉलेज या यूनिवर्सिटी से, और जैसे कि डॉक्टर साहब ने अब कहा, क्योंकि अब तो मुझे वो सब इसलिए नजर नहीं आ रहा कि यूनियन बाजी तो है ही नहीं, जो बैन हुई है तो कभी उठी नहीं, अगर उठेगी तो अब तशद्दुद इतना आ गया है कि लोग फोर्स ये करते हैं कि मोर्चे दोबारा से लग जाएंगे। पहले भी सियासी पार्टियों के जेर असर होता था। क्या ये एक बहुत बड़ा रीजन नहीं है कि हमने अपने स्टूडेंट्स को एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में ग्रूम करना छोड़ दिया? बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही बात की कि उससे बल्कि एक ऐसा, यानी आपने ढकना रख दिया है उस पर, एकदम से प्रेशर हटेगा, वो अंदर अंदर पकड़नी चीज़। वो एक वो जो एक्टिविटीज 3 नंबर 1 के जैसे आपने फरमाया उनको मसरूफ रखती थी, बल्कि उनको ग्रूम करती थी। डिबेट सोसाइटी बनी हुई है, ड्रामेटिक आगे जाने के लिए, तो इससे बड़ा नुकसान हुआ है। यानी अपार्ट फ्रॉम असला कल्चर, उसके अलावा ये यूनियंस जो थी बड़ी अहम किरदार अदा करती थी, और ये अब भी होना चाहिए। मतलब आप असले पे किसी तरह कंट्रोल कर लें तो वहाँ उनकी ग्रूमिंग में उनको आगे जिंदगी के लिए बहुत तैयारी हो। एक जमाने में जो कॉलेज यूनियन के जो प्रेसिडेंट्स थे, इनकी भी एक यूनियन बना करती थी, और ये आपस में अपने इन कॉम्पिटिशन से टैलेंट्स ग्रूमिंग करते थे। और चूंकि जामिया कराची यूनिवर्सिटी उस वक्त वाहिद थी, तो कराची यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन का जो प्रेसिडेंट होता था वो कई अहम बॉडीज का मेंबर होता था। मसलन मुझे अभी तक याद है, मरकजी फिल्म सेंसर बोर्ड का भी वो मेंबर होता था, पब्लिकेशन और ये गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, उसमें एक सीट होती थी कराची यूनिवर्सिटी के यूनियन के यानी प्रेसिडेंट वगैरह। मतलब क्योंकि वो टैलेंट आता होगा ना। तो अंजुम साहब, कई साल गुजरने के बाद वही टैलेंट इस वक्त आपके पॉलिटिक्स में क्या हशर मचा रहा है? ये वही तो ट्रेंड लोग हैं जिनका आप तारीफें कर रहे हैं आप हजरात, ये वही यूनियन के लीडर्स हैं जिन्होंने आज बंदूकें उठवाई हैं स्टूडेंट से। इनमें से कोई भी यूनियन लीडर नहीं था, ये बी टीम है। जितने भी तशद्दुद कर रहे हैं ना, ये बी टीम है जो खास मकसद से खास मुख्तदर तबकों ने इनको उभारा। खैर ये तो सियासत हो जाएगी, आज मैंने सोचा था कि सियासत पे बिल्कुल बात नहीं करेंगे। मेरे ख्याल में देखें, अगर अभी इस वक्त बच्चा किसी मुजल्ले के लिए आर्टिकल नहीं लिख रहा है तो वो नेट पे असाइनमेंट्स लिख रहा है, उसके पास चेक्स आ रहे हैं, उसके पास पैसे आ रहे हैं, उसके पास रिटर्न हो रहा है। अगर वो इस वक्त ड्रामेटिक क्लब में नहीं शामिल हो रहा है तो वो यूट्यूब पे अपनी क्रिएटिव फिल्में बना के डाल रहा है। क्यों आजकल इतने नौजवान निकल रहे हैं? एक गाना बनता है चंद मिनट का, 2 मिनट, 2.5 मिनट, 3 मिनट का, उसके ऊपर किस कदर आप देखें थीमेटिक वो पूरा उन्होंने पिक्चराइजेशन की हुई थी। ये नौजवान कर रहा है ना, उसकी शक्ल बदल गई है। ये जो एलिमेंट हम बंदूक की बात कर रहे हैं, उसका मुझे नहीं लगता कि एक तो हमारा ये कॉन्सेप्ट भी चेंज हुआ है कि अब हम उसको एक्स्ट्रा करिकुलर नहीं कहते, अब हम को करिकुलर कहते हैं। जो इस वक्त नीड है ना, वो ये है कि क्लासरूम के अंदर जो हैपनिंग हो रही है उसको एक टर्न ओवर दिया जाए। उसको एक टर्न कैसे दिया जाएगा? एक इंसेंटिव का सिर्फ जिक्र यहाँ पे मुनासिब होगा कि टीचर एजुकेशन में कोई डिग्री नहीं है ऐसी जो कि 3 साल 4 साल की हो, जो कि अभी लॉन्च की गई है। HEC लॉन्च कर रहा है, फंडिंग एजेंसीज उसके अंदर सपोर्ट कर रही हैं। 4 साल टीचर एजुकेशन
کی ڈگری یونیورسٹیز اس وقت کئی یونیورسٹیز جو ہیں وہ اس کو 15 یونیورسٹیز آلموسٹ, کچھ اور آن بورڈ ہو رہی ہیں, کچھ پرائیویٹ یونیورسٹیز. اب سلسلہ یہ ہوگا, دیکھیے اس قوم کا مسئلہ, اس ایجوکیشن کا مسئلہ جب حل ہوگا جب پیرنٹ کے سر سے یہ اکنامکس کا بوجھ اور پریشر ہٹے گا. وہ کیسے ہٹے گا کہ پیرنٹس کو ایکسپوجر دیں آپ کے بھائی ڈاکٹر انجینئر سے بیونڈ بھی بہت ساری چیزیں ہیں, بہت ساری فیلڈز ہیں. ایون میری بات ہو رہی تھی رجسٹرار ڈاؤ ہیلتھ یونیورسٹی سے, تو انہوں نے بتایا کہ الائڈ سائنسز کا ایک پورا ڈپارٹمنٹس ہیں ملٹیپل, جو کہ پتہ ہی نہیں ہے اسٹوڈنٹ کو کہ کیا ہو رہا ہے. ویژول اسٹڈیز کے ڈپارٹمنٹس ہیں, سوشل سائنسز یہ وہ بات کہی نا کہ پتہ نہیں ہے, بتائے گا کون؟ پوچھنے والا تھا, بتائے گا کون؟ دراصل بتانے والے یہی کریکولم ڈیولپرز اور یہ یونیورسٹیز ہیں, لیکن خود ان کو ایگزیکٹلی نہیں پتا ہوتا کہ اس شخص کی مارکیٹ میں کہاں پہ پلیسمنٹ ہے. اب سوچیں جب اس کو پتہ ہی نہیں ہے تو ہم ورک فورس نکالے جا رہے ہیں. اب پولیٹیکل سائنس میں آپ نے 2000 اسٹوڈنٹ نکال دیے, یہ بتائے کہ اس کو کرنا کیا مارکیٹ کے اندر بغیر کسی ڈائریکشن کے. آپ نے ابھی فرمایا تھا کہ پالیٹکس پہ بات نہیں ہوگی, لیکن ایک اشارتاً میں بات کرنا چاہوں گا. وہ یہ کہ پاکستان اسٹڈیز آپ لے لیں تو اس میں ایک جب پولیٹیکل دور کسی ایک گورنمنٹ کا ہے تو اس سے متعلق جتنے لوگ ہیں وہ ہیروز ہیں. جیسے وہ حکومت گئی, دوسری حکومت آئی, اس کو ہٹا تو وہ ولن ہوگا, اب ہمارے لوگ ہیرو بناؤ. بالکل, یہ تو آپ نے بالکل صحیح کہا. یہ ایک کانسٹنٹ ہمارے کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے جو ہے اتنی خطرناک ہے کہ وہ بچہ کنفیوز ہو جاتا ہے. کل تک یہ ہیرو تھا, آج یہ بدماش ہو گیا یا یہ غائب ہو گیا. بالکل, وہ تو پولیٹیکل گیمکس انٹرسٹ بھی لوز کر دیتا ہے, انٹرسٹ لوز کر دیتا ہے. اب یہ رننگ شارٹ ٹائم پروگرام کے ختم ہونے میں 2 منٹ رہ گئے, تو مختصراً ان 30 سیکنڈز کیا کوئی سجیشن آپ کے پاس؟ سجیشن صرف یہ ہے کہ جب تک آپ کمیونٹی کو, پیرنٹس کو انوالو نہیں کریں گے تو ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں بہتری آنا مشکل ہے. ڈاکٹر عثمانی, میرا دوبارہ وہی پوائنٹ ہوگا, سب سے پہلے ہمیں یہ طے کرنا ہے کہ ہمیں بنانا کیا ہے. ہر لیول پہ اپنی پالیسی کے اندر جو کچھ لکھا گیا ہے وہی بنانا ہے, اور اس کے لیے کیا کرنا ہے. میرا سجیشن یہ ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی طرح کا ایک پرائمری ایجوکیشن کمیشن بنایا جائے جو ان سب کو انٹیگریٹ کرے اور سب کو ملا کے دیکھے, اس لیے کہ بنیاد اگر ٹھیک ہوگی تو عمارت جو ہے وہ صحیح قائم ہوگی. بنیاد پہ ہم توجہ دیتے نہیں, پی ایچ ڈی نکالنے کے چکر میں رہتے ہیں, تو وہ ظاہر ہے کہ بیچ میں ان کے جو بھی سقم آ چکا ہے وہ دور نہیں ہوتا. تو آئی وانٹ ٹو کانسنٹریٹ اینڈ فوکس آل انرجیز آن پرائمری ایجوکیشن. تھینک یو ویری مچ. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. جی تو چاہ رہا تھا کہ اس گفتگو کو اور آگے لے کے جاتے, لیکن اگلی کسی نشست میں انشاءاللہ پھر بیٹھیں گے اور پھر اس گفتگو. ڈاکٹر نا, تھینک یو ویری مچ ونس اگین, بہت شکریہ تشریف لانے کا. ڈاکٹر عثمانی بہت بہت شکریہ. نصرت صاحب ونس اگین تھینک یو ویری مچ تشریف لانے کا. خواتین حضرات, کوشش کی تھی کہ موضوع بہت بڑا ہے اور میرے خیال میں متقاضی ہے کم از کم 4 یا 5 پروگرامس کا, اور میری کوشش یہ ہوگی کہ وقتاً فوقتاً یہ پروگرامس تواتر سے کرتے رہیں. آپ کے فیڈ بیک کا اس لیے انتظار رہے گا کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم ان روٹ کازز تک تو پہنچے کہ ہم ایک پروڈکٹیو جنریشن جو ہے, جو نئی آنے والی ہے, ہم کیوں فیل ہو رہے ہیں اس میں, یا ہمارے نوجوان جو ہیں وہ اتنے ایکٹیولی کیوں نہیں اس پروڈکٹیو فیلڈ میں آ رہے, یا کس طرح سے وہ اپنا رول ادا کر سکتے ہیں. اور ظاہر بنیادی تعلیم ایک انتہائی اہمیت کی حامل چیز ہے. جیسے کہا کہ پرائیویٹ ایجوکیشن کمیشن, اس کو بھی یہ جو پرائمری ایجوکیشن کمیشن, اس کو بھی فوراً قائم ہونا چاہیے. دیکھنا تو چاہیے کہ یہ سب چیزیں جو ہیں وہ بچہ جو ہے بنیاد جب ٹیڑھی رکھی جائے گی کسی عمارت کی یا کسی دیوار کی, تو جتنی بلندی تک لے جائیے وہ دیوار ٹیڑھی ہی رہتی ہے. کوشش یہی تھی. فیڈ بیک اپنا ضرور دیے گا مجھے www.facebook/anjum rizvi ANJUMRYZVIE کے اوپر. اسی کی روشنی میں آپ کا پروگرام مرتب کرتا ہوں. مقصد ہوتا ہے ایک مضبوط و مستحکم پاکستان. اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ. ہر ایک الامر کو صدا دو کہ اپنی فرد عمل سنبھالے. اٹھے گا جب جم میں سرفروشاں, پڑیں گے دار و رسم کے لالے. کوئی نہ ہوگا جو بچا لے, جزا سزا سب یہیں پہ ہوگی. یہیں عذاب و ثواب ہوگا, یہیں سے اٹھے گا شور محشر, یہیں پہ روز حساب.